शहर कायद में बादल बरस पड़े। मेट्रोविल साइड एरिया समेत मुख्तलिफ मकामात पर बूंदाबांदी। औरंगी टाउन और शेरशाह में हल्की बारिश। क्लिफ्टन कैंटोनमेंट बोर्ड ने रेन एमरजेंसी के हवाले से इंतजाम करते हैं। आयमा खान से। आयमा, बताइएगा। जी बिल्कुल, देखें शहर के मगरबी इलाकों में जो है वो बूंदाबांदी का आगाज़ हो चुका है। मेट्रोविल बल्दिया औरंगी टाउन में जो है वो बूंदाबांदी का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी है, जबकि शहर के जो मगरबी इलाके हैं उनमें जो है वो बूंदाबांदी का आगाज़ हो चुका है। इसके अलावा आज शाम से जो बारिश का सिलसिला है वो शुरू होने की तवक्को है, जबकि महकमा मौसमियात की जानिब से ये बताया जा रहा है कि बारिश बरसाने वाला सिस्टम जो है वो 1 से 2 घंटों में ओवरऑल पूरे शहर पे जो है वो असरअंदाज होगा। इस दौरान शहर में जो है वो दरमियानी और हल्की शिद्दत की बारिश का इम्कान है, जबकि महकमा मौसमियात की जानिब से ये भी बताया गया है कि बारिश का सिलसिला जो है वो 20 अप्रैल तक वक्फे वक्फे से इसी तरह से जारी रहेगा। बारिश के पेश नज़र जो है वो बारिश के पेश नज़र जो है वो वार्निंग सेंटरों ने जो है वो अर्ली वार्निंग सेंटर ने जो है वो पेशगोई की थी। इस सिस्टम के ज़ेरे असर जो है वो आज 17 अप्रैल की रात से बारिश का सिलसिला शुरू होना था, जो कि कल 18 अप्रैल जो है वो कराची में गरज चमक के साथ जो है वो दरमियानी शिद्दत की बारिश का इम्कान महकमा मौसमियात की जानिब से जाहिर किया जा रहा है। कराची के कुछ इलाकों में जो है वो इस दौरान मूसलाधार बारिश भी हो सकती है, जबकि कराची में जो है वो आज कुछ घंटों कबल जो है वो मौसम खासा गर्म भी महसूस किया जा रहा था। अभी भी शहर के कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ पे जो है वो धूप निकली हुई है, मतलब जो है वो जुज़वी तौर पर अबर आलूद है, धूप और छाँव का सिलसिला भी जारी है। लेकिन मगरबी इलाके जितने हम देखें कराची के, तो वहाँ पे जो है वो बारिश बरसाने वाले सिस्टम ने जो है वो अपने असर दिखाना शुरू कर दिया और वहाँ पे जो है वो बूंदाबांदी का आगाज़ जो है वो हो चुका है। जी आयमा, ये भी बताइएगा कि नालों की सफाई कहाँ तक पहुंची है। जी बिल्कुल, देखें जैसा कि महकमा मौसमियात की जानिब से बारिश की पेशेनगोई की गई थी, तो उसके पेश नज़र जो है वो KMC और जो दीगर बल्दियाती इदारे हैं उन्होंने वो हमें काफ़ी मुतहरिक नज़र आए। नालों की सफाई का काम जो है वो करवाया गया, लेकिन बिलखसूस अभी भी हम देख रहे हैं कि शहर के बेशतर नाले ऐसे हैं जहाँ पे जो है वो सफाई का इंतज़ाम नहीं है, जिसकी वजह से ये खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है कि शहर में अगर तेज़ बारिशें होती है तो नाले जो है वो ओवरफ्लो हो जाएंगे और एक बार फिर से जो है वो शहर कायद में सड़कें जो है वो ज़ेरे आब आ जाएंगी। बिलखसूस जो कच्ची आबादी वाले इलाके हैं, जैसे अगर बात करें औरंगी के इलाके की, तो यहाँ पे जो नाले मौजूद हैं उनमें अभी भी ताहाल जो है काफ़ी कचरा भरा हुआ है। कचरा जमा होने की वजह से जो है अगर तेज़ मूसलाधार बारिश होती है शहर में, तो उसकी वजह से जो है नाले एक दफ़ा फिर से ओवरफ्लो हो जाएंगे और सड़कें जो है वो ज़ेरे आब आ जाएंगी और गलियाँ जो है वो पानी से भर जाएंगी, जिसकी वजह से जो इलाका मकीन है उनको खासी परेशानी का सामना करना पड़ेगा। जी आयमा, बारिशों का सिलसिला कितने दिन तक जारी रहेगा? महकमा मौसमियात क्या कहता है? जी बिल्कुल, देखिए महकमा मौसमियात की जानिब से ये बताया जा रहा है कि बारिश का सिलसिला जो है वो 20 अप्रैल तक वक्फे वक्फे से इसी तरह से जारी रहेगा, जबकि इसके अलावा महकमा मौसमियात की जानिब से ये भी बताया गया है कि शहर में इस दौरान जो कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ पे जो है वो मूसलाधार गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है, जबकि कुछ इलाके ऐसे भी हैं जहाँ पे जो है वो हल्की से दरमियानी शिद्दत की बारिश का इम्कान है। अलबत्ता बारिश के पेश नज़र जो है वो ये भी बताया जा रहा है, चूँकि गर्मी की शिद्दत के बारिश जो है वो बारिश बरसाने वाले सिस्टम में के जरिए जो है वो गरज चमक के साथ बारिश होगी, तो आसमानी बिजली गिरने के वाकयात भी जो है वो सामने आ सकते हैं। जैसे कि हमने देखा था कि इतवार के रोज जो बारिश हुई तो उसमें भी जो है वो आसमानी बिजली गिरने के वाकयात जो है वो पेश आए। आसमानी बिजली गिरने के वाकयात पेश आए। आयमा खान हमें अपडेट कर रही थी, बहुत शुक्रिया आयमा। डेप्यूटी मेयर कराची सलमान अब्दुल्ला मुराद का कहना है कि मुतवक्का बारिशों के चैलेंजेस से निपटने के लिए बल्दिया उज़्मा कराची की इंतजामिया हाई अलर्ट है। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड और वाटर कॉरपोरेशन का अमला मुतहरिक है। सिटी वार्डन्स भी चॉकिंग पॉइंट्स और अहम शाहराहों पर मौजूद रहेंगे। CG21 से खुसूसी गुफ्तगू में डिप्टी मेयर कराची का कहना था कि पीपल्स पार्टी के टाउन चेयरमैन भी अपने अपने टाउन्स में खिदमात अंजाम देंगे। PTI और जमात इस्लामी के दोस्तों को कहता हूँ, ये शहर हम सबका है, इसकी खिदमत करें। इंतज़ामिया हाई अलर्ट है और तमाम ग्राउंड फील्ड पर मौजूद हैं। नालों की सफाई जारी है और सिंध सॉलिड वेस्ट वाटर बोर्ड तमाम इदारे एक पेज पर काम कर रहे हैं ताकि इस बरसात में शहरियों को महफूज रख सकें और ट्रैफिक की रवानी भी बरकरार हो सके और सिटी वार्डन भी आपको रोडों पर नज़र आएंगे इस बरसात में। दुआ है कि अल्लाह ताला इस बरसात को रहमत बनकर शहर के लिए भेजे। चौकिंग पॉइंटों पर काम जारी है। KMC की तरफ से सफाइयाँ हो रही हैं और इंतज़ामिया भी ऑन फील्ड होंगी। मैंने आपको कहा ट्रैफिक वार्डन भी ट्रैफिक पुलिस के साथ मिलकर शहरियों को रोड रस्तों को क्लियर कराने के लिए मौजूद गाइडलाइंस देंगी।
اللہ کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بہتر کرے اور اس شہر کے لیے، اور شہریوں سے بھی میری ایک ریکویسٹ ہے کہ برسات کے موقع پر آپ KMC اور انتظامیہ کے ساتھ تعاون کریں۔ صوبائی وزیر توانائی ناصر حسین شاہ کی زیر صدارت محکمہ توانائی کا اعلیٰ سطح اجلاس۔ ناصر شاہ کا ہیسکو سیپکو اور الیکٹرک کی جانب سے 3.5 کو زائد بلنگ پر اظہار تشویش۔ ناصر حسین شاہ نے افسران کو ہدایت کی کہ زائد بلنگ پر ہیسکو سیپکو اور الیکٹرک سے متعلقہ افسران سے ملاقات کریں۔ مزید جانتے ہیں عاجز شمالی سے۔ جی عاجز، آگاہ کیجیے گا۔ جی دیکھیں، آج یہاں پر ایک اجلاس ہوا ہے صوبائی وزیر توانائی سید ناصر حسین شاہ کی زیر صدارت ہے۔ اس اجلاس میں ہیسکو، سیپکو اور الیکٹرک سمیت جو بجلی فراہم کرنے والے ادارے ہیں ان تمام کے ذمہ داروں نے شرکت کی ہے۔ اجلاس میں صوبائی وزیر توانائی ناصر حسین شاہ نے شدید برہمی کا اظہار کیا کہ شہریوں کو اوور بلنگ کی جا رہی ہے بڑے پیمانے پہ۔ تینوں ادارے ہیسکو، سیپکو اور الیکٹرک زیادہ بلنگ کر رہے ہیں، اور ان زائد بلوں کے اجرا اور وصول کی گئی جو رقم کی گئی ہے وہ عوام کو واپس کی جائے۔ اور انہوں نے میٹرز کے مد میں بھی پیسے لیے ہیں، جبکہ نئے ڈیجیٹل میٹرز نہیں لگائے جا رہے ہیں۔ ناصر شاہ نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی کی قیادت کا فیصلہ ہے کہ عوام کو سہولیات فراہم کرنی ہے، لہٰذا یہ جو بجلی فراہم کرنے والے ادارے ہیں، پاور کمپنیاں جو ہیں، وہ جلد عوام کے مسائل کو حل کریں۔ جی بہت شکریہ عاجز اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ ویلکم بیک۔ اب آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ علی خورشیدی سندھ اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر مقرر۔ سیکرٹری سندھ اسمبلی نے اپوزیشن لیڈر کا نوٹیفکیشن جاری کر دیا۔ مزید بات کریں گے شعیب مختار سے۔ شعیب بتائیے۔ جی بالکل، سندھ اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ جاری ہو گیا ہے۔ سیکرٹری سندھ اسمبلی نے اپوزیشن لیڈر کا آج جو ہے وہ نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے۔ MKM پاکستان کے علی خورشیدی جو ہے وہ سندھ اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر مقرر کر دیے گئے ہیں۔ رکن صوبائی اسمبلی علی خورشیدی کو 21 سے زائد جو ہے وہ رکن صوبائی اسمبلی نے درخواست دی تھی کہ ہمیں اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ بنایا جائے۔ علی خورشیدی جو ہے اسمبلی میں بطور پارلیمانی لیڈر بھی خدمات انجام دے چکے ہیں۔ ان کا شمار جو ہے MKM پاکستان کے سینئر رہنماؤں میں بھی ہوتا ہے۔ جی ٹھیک ہے شعیب، بہت شکریہ۔ آگے بڑھتے ہیں۔ کراچی میں روٹی کی سرکاری قیمت کیا ہے؟ کمشنر آفس خواب خرگوش میں شہری پریشانی میں۔ کمشنر آفس کی ویب سائٹ پر روٹی کے نرخ موجود نہ ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ ویب سائٹ پر نرخ موجود نہ ہونے سے شہری سرکاری قیمت جاننے سے محروم ہو گئے ہیں۔ شہر کے مختلف تندوروں پر روٹی کی مختلف قیمتیں ہیں۔ تندور پر چپاتی 12 سے 17 روپے، تندور کی روٹی 25 سے 30 روپے ملنے لگی ہے۔ آٹا کئی بار سستا ہوا لیکن روٹی کی قیمت کم نہیں ہو سکی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ کراچی شہر میں روٹی کی سرکاری قیمت کیا ہے؟ کمشنر آفس خواب خرگوش میں شہری پریشانی میں۔ کمشنر آفس کی ویب سائٹ پر روٹی کے نرخ موجود نہ ہونے کا انکشاف۔ مزید بات کر لیتے ہیں بسیم افتخار سے۔ بسیم، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، کراچی میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ شہریوں کو سرکاری روٹی کی قیمت کیا ہے اندازہ ہی نہیں۔ کمشنر آفس کی جو انتظامیہ ہے وہ خواب خرگوش میں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کمشنر آفس کی جو ویب سائٹ پر روٹی کے نرخ موجود نہ ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ ویب سائٹ پر نرخ موجود نہ ہونے سے شہری کو جو ہے وہ سرکاری قیمت جاننے سے وہ محروم ہے۔ شہری بے خبر ہے۔ نان بھائیوں نے اس چیز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے جو ہے وہ منمانی قیمتوں پر روٹی فروخت کرنی شروع کر دی ہے۔ میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ جو کمشنر کراچی کی ویب سائٹ ہے اس پہ مختلف جو ضروری زندگی کی اشیاء جس میں بیف ہے، مٹن ہے، چکن ہے، گروسری ہے یا پھر دودھ کی قیمتیں ہیں وہ تو موجود ہوتی ہیں، لیکن جب نان کے آپشن پہ کلک کیا جاتا ہے تو اس پہ کلک کرنے کے بعد جو سامنے اسکرین آتی ہے اس پہ آتا ہے نو ریکارڈ فاؤنڈ۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو نان کی قیمتیں ہیں، روٹی کی سرکاری قیمتیں، اس کے حوالے سے کوئی بھی ریکارڈ یا کوئی بھی قیمتیں جو ہے وہ آویزان نہیں کی جاتی، اس کی وجہ سے شہری جو ہے وہ سرکاری قیمتیں جاننے سے محروم ہے۔ جی بہت شکریہ وسیم۔ ہول سیل